अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, कुर्बानी एक ऐसी सुन्नत है कि जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की उम्मत के अंदर बाकी रखा। और कुर्बानी के बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल व बरक़ात कुरान और हदीस के अंदर मज़कूर है। जिस तरह से बाद रिवायात हमें ये बताती हैं कि कुर्बानी के जानवर कल क़यामत के दिन बतौर सवारी के हमें पेश किए जाएंगे, जिस पर लोग सवार होकर मैदान माशर के अंदर चलते हुए अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर पहुँचेंगे। नाज़रीन मोहतरम, कुर्बानी दीन इस्लाम की अहम तरीन इबादत है। इस माह मुबारक यानी कि ज़ुल्हिज्जा में लाखों मुसलमान इस फरीज़े को अंजाम देते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत पर अमल करते हुए लाखों जानवर अल्लाह की रज़ा की खातिर ज़िबा किए जाते हैं। कुर्बानी की इबादत बंदे की अल्लाह तबारक व तआला के साथ इश्क व मोहब्बत का मज़हर है। होना ये चाहिए था कि बंदा खुद अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा और खुशनुदी हासिल करने के लिए अपनी जान का नजराना पेश करता, मगर अल्लाह तबारक व तआला की रहमत है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जानवरों को ज़िबा करना इसके कायम मकाम करार दे दिया। और जिस शख्स को भी अल्लाह तबारक व तआला ने माली वसअत अता फरमाई है, वो शख्स कुर्बानी करना अहम दीनी फरीज़ा समझता है। और बहुत ही बदनसीब है वो आदमी जो कि बावजूद माली वसअत के इस अजीम इबादत से महरूम रहे। बारगाह इलाही में कुर्बानी पेश करने का सिलसिला सैयदना आदम अलैहिस्सलाम से ही चला आ रहा है। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह माइदा में सैयदना आदम अलैहिस्सलाम के बेटों हाबील और काबील के किस्से का जिक्र फरमाया कि दोनों ने अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर कुर्बानी पेश की। हाबील ने उम्दा दुम्बा कुर्बान किया और काबील ने कुछ ज़रई पैदावार यानी कि गल्ला पेश किया। इस वक्त कुर्बानी कबूल होने की अलामत ये थी कि आसमान से आग आकर कुर्बानी को खा लेती थी। चुनांचे हाबील अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को आग ने खा लिया और काबील की कुर्बानी वहीं पड़ी रही और यूं वो कबूलियत से महरूम हो गए। नाज़रीन मोहतरम, जिस तरह से अल्लाह तबारक व तआला ने काबील की कुर्बानी को कबूल नहीं किया, इसी तरह से हमारे अंदर भी तीन ऐसे अशखास मौजूद हैं कि जिनकी कुर्बानी अल्लाह तबारक व तआला हरगिज़ कबूल नहीं करता। नंबर 1, मुशरिक, यानी जो अल्लाह तबारक व तआला की इबादत, उसकी उलूहियत या सिफ़ात के अंदर किसी और को अल्लाह तबारक व तआला का शरीक माने, तो अल्लाह तबारक व तआला ऐसे बंदे की कुर्बानी को हरगिज़ कबूल नहीं करता। जिस तरह से यहूदी हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला का बेटा कहते हैं, और इसी तरह से ईसाई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला का बेटा कहते हैं, और यूं वो उन्हें अल्लाह तबारक व तआला का शरीक मानते हैं। और जिस तरह से लोग जो कि बुतों की पूजा करते हैं और उनको अल्लाह तबारक व तआला का शरीक ठहराते हैं, तो ऐसे लोगों की कुर्बानी अल्लाह तबारक व तआला हरगिज़ कबूल नहीं करता। इसी तरह से वो लोग जो किसी भी इंसान को अल्लाह तबारक व तआला की इबादत या सिफ़ात के अंदर शरीक माने, तो ऐसे लोगों की कुर्बानी भी अल्लाह तबारक व तआला हरगिज़ कबूल नहीं फरमाएगा। चुनांचे हज़रत सैयदना इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु लोगों को दरस कुरान और कुर्बानी की फजीलत और कुर्बानी के मसाइल के हवाले से वाज़ और नसीहत करते हुए फरमाते हैं कि ए लोगो, हर शख्स की कुर्बानी कबूल हो जाती है, चाहे वो गुनाहगार हो, बदकार हो या सियाकार हो। अल्लाह अज़्ज़ा वजल इसकी कुर्बानी को कबूल फरमा लेता है। लेकिन दुनिया में 3 बदकिस्मत लोग ऐसे हैं कि जिनकी ना तो कुर्बानी कबूल होती है और ना हज कबूल होता है और ना ही कोई नमाज अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर मकबूल होती है। लोगों ने पूछा, हजरत वो बदकिस्मत 3 लोग कौन कौन से हैं कि जिनकी कुर्बानी, हज और नमाज अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर कबूल नहीं होती। नंबर 1, अल्लाह तबारक व तआला के साथ उसकी इबादत यानी कि उलूहियत या उसकी सिफ़ात के अंदर किसी को शरीक ठहराने वाला ऐसे शख्स की कुर्बानी, हज, नमाज अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर मकबूल नहीं होती। लोगों ने अर्ज़ किया कि हजरत दूसरा आदमी कौन है कि जिसकी कुर्बानी अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर मकबूल नहीं होती? तो आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने इरशाद फरमाया, वो लोग जो हराम के पैसों से अल्लाह तबारक व तआला की राह के अंदर जानवर को खरीद कर कुर्बान करते हैं, तो ऐसे लोगों की भी कुर्बानी अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर मकबूल नहीं होती और ना ही उनकी नमाज कबूल होती है। अल्लाह तबारक व तआला हराम को नापसंद करता है, इसलिए कि हराम पर शैतान हर वक्त थूकता रहता है। हराम अपनी औलाद को कभी ना खिलाना। हराम तुम्हारी औलाद की आँख से शर्मो हया छीन लेगी, तुम्हारी औलाद को बेहया बना डालेगी।
جس کے بعد لوگوں نے پوچھا کہ حضرت تیسرا بدبخت کون سا ہے کہ جس کی قربانی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر مقبول نہیں ہوتی؟ تو آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا، سود کا کاروبار کرنے والا اور جو لوگ سود کا بزنس کرتے ہیں اور لوگوں کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھا کر ان سے پیسے بٹورتے ہیں، ایسے لوگوں کی قربانی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر مقبول نہیں ہوتی۔ اور فرمایا ان تین لوگوں کے علاوہ خواہ مسلمان کتنے ہی گناہ گار بدکار اور سیاہ کار کیوں نہ ہو، ان میں سے ہر ایک کی قربانی قبول ہو جاتی ہے، لیکن ان تین لوگوں کی قربانی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر ہرگز مقبول نہیں ہوتی جب تک کہ یہ اپنے گناہوں سے پکی توبہ نہ کر لیں۔ چنانچہ ایسے لوگ قربانی کے جانور کو بھی خریدتے ہیں، اپنا پیسہ بھی لگاتے ہیں، اپنا وقت بھی خرچ کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کا پیسہ جانور کی خدمت اور جانور کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ کے اندر قربان کرنا اور اپنا وقت لگانا سب کچھ ضائع جاتا ہے، اور ان کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی قربانی کو قبول نہیں کیا۔ پیار دوستو، قربانی کا عمل ہر امت میں مقرر کیا گیا، البتہ اس کے طریقے اور صورت میں کچھ فرق ضرور رہا۔ انہی میں سے قربانی کی ایک عظیم و شان صورت وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت محمدیہ کو عید الاضحیٰ کی قربانی کی صورت میں عطا فرمائی، جو کہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کی یادگار ہے۔ احادیث مبارکہ میں نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے قربانی کی بہت زیادہ اہمیت اور فضیلت بیان فرمائی ہے۔ چنانچہ حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام علیہ رضوان نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ قربانیاں کیا ہیں؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہیں۔ صحابہ کرام علیہ رضوان نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ان میں ہمارے لیے کیا ثواب ہے؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر بال کے بدلے ایک نیکی ہے۔ عرض کیا اور اون میں؟ فرمایا اس کے ہر بال کے بدلے میں بھی ایک نیکی ہے۔ اس حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے قربانی کا کتنا عظیم ثواب بیان فرمایا کہ جانوروں کے بالوں کے بقدر جو کہ گننا ناممکن ہے، بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نیکیاں عطا فرماتا ہے۔ اور دوسری حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایام قربانی یعنی 10 تا 12 ذوالحجہ تک انسان کا کوئی بھی عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قربانی کے جانور کا خون بہانے سے زیادہ محبوب نہیں، اور قیامت کے روز قربانی کا یہ جانور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے سینگوں، بالوں اور کھروں سمیت حاضر ہوگا، اور بلا شبہ قربانی کے جانور کا خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ پا لیتا ہے۔ تو اے مومنو، خوش دلی سے قربانی کیا کرو۔ اور ایک روایت میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ارشاد فرمایا، اے فاطمہ اٹھو، اپنی قربانی کے جانور کے پاس جاؤ اور اسے لے کر آؤ، کیونکہ اس کے خون کا پہلا قطرہ گرنے پر تمہارے پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ انہوں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ انعام ہم اہل بیت کے ساتھ خاص ہے یا ہمارے اور تمام مسلمانوں کے لیے عام ہے؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلکہ ہمارے اور تمام مسلمانوں کے لیے عام ہے۔ اور ایک روایت میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس میں وسعت ہو اور قربانی نہ کرے وہ ہماری عیدگاہ کے قریب تک نہ آئے۔ اور حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم 10 سال مدینہ میں مقیم رہے اور ہر سال قربانی فرماتے تھے۔ اور قربانی کے عمل کی اہمیت کا اندازہ اس سے بھی بخوبی لگایا جا سکتا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر ایک وقت میں 100 اونٹوں کی قربانی فرمائی۔ اور ایک روایت میں ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خود اپنے دست اقدس سے 100 میں سے 63 اونٹوں کو ذبح فرمایا، جبکہ باقی کے لیے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو ذبح کرنے کا حکم فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی قربانی کرنے اور اپنے مال اور اپنے وقت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے صرف کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قربانی کا عظیم ثواب عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔